अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक ज़िला तलगंग में हमारे यासिर साहब के बयान के बाद जो तेज़ी आई थी, उसके हवाले से कुछ तजिया करना चाहता हूँ और अपनी कुछ आरा आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ। जैसे कि आपके इल्म में है कि तकरीबन एक माह पहले सूबाई वज़ीर हमारे यासिर साहब ने बयान दिया कि ज़िला तलगंग नाकाबिल अमल है, तो उस पर एक शदीद अवामी रद्द-ए-अमल भी सामने आया और उनके जितने सियासी मुखालिफिन थे उनकी तरफ से भी और उनकी इत्तेहादी जमात के जो मकामी रहनुमा थे उनकी तरफ से भी एक शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया। इस बयान के बाद यासिर कोतवाली साहब ने काफ़ी एफ़र्ट की और उस पर अपनी जमात के जो उनकी मरकज़ में हुकूमत है वहाँ से ज़िला तलगंग के लिए डायरेक्टिव जारी करवाने में कामयाब हुए। ईद से पहले वो डायरेक्टिव इशू हुआ और उसके बाद उस डायरेक्टिव के साथ पीटीआई की मकामी जो क़यादत थी और तहरीक तलगंग या तलगंग को ज़िला देखने के ख्वाहिशमंद लोगों ने एक छोटा सा प्रोग्राम किया सिटी मैरिज हॉल में, जहाँ पे यासिर कोतवाली साहब ने ये ज़िला तलगंग का जो डायरेक्टिव था वो पेश किया और बताया कि ईद के बाद आपको ज़िला तलगंग बनता हुआ नज़र आएगा। ये उनका बयान था। अब अल्हम्दुलिल्लाह ईद भी गुज़र गई खैर आफियत से और अभी तक इस मुहाज़ पे यासिर कोतवाली साहब की तरफ से मुकम्मल खामोशी है, जबकि उनके जो सियासी मुखालिफिन हैं या तहरीक ज़िला तलगंग का खामखा क्रेडिट लेने के कुछ शौकीन हज़रात काफ़ी ज़्यादा उन पे तनकीद भी कर रहे हैं, नाम लिए बगैर भी बात हो रही है। मैं यहाँ पे एक चीज़ समझता हूँ कि यासिर कोतवाली पे तनकीद करने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर उस शख्स ने तलगंग के लिए किसी भी वजह से अगर ये काम किया है और तहरीक ज़िला तलगंग जो कि एक मुर्दा हालत में थी, बिल्कुल लोग इस पर चंद लोग बात कर रहे थे सोशल मीडिया पे या मीडिया पे, अगर यासिर कोतवाली के इस डायरेक्टिव के इशू ने इसको ज़िंदा कर दिया तो हमें उसका क्रेडिट देना चाहिए। इसमें किसी की कोई हद तक नहीं है, ना किसी का कोई क्रेडिट जा रहा है ना कोई क्रेडिट मेरे ख़्याल में ले रहा है। मैं सियासी तौर पे पीटीआई का एक शदीद नाक़िद हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी अगर के यासिर कोतवाली ने काम किया, अच्छा किया, उसकी पार्टी ने किए, तो हमें उसे क्रेडिट देना चाहिए, ना कि हम ये इस सोच में पड़ जाएं कि पता नहीं ये बंदा हमारा क्रेडिट ले रहा है, ये पता नहीं क्या। तो ऐसा मेरे ख़्याल में नहीं है। अब हमें उसको सपोर्ट करना चाहिए, यासिर कोतवाली को उसकी हिमायत करनी चाहिए। अगर उसे किसी अवामी हेल्प की ज़रूरत है तो आवाम की तरफ से, लोगों की तरफ से और जितने लोग तहरीक ज़िला तलगंग में एक्टिव हैं उन्हें इसमें उनकी हेल्प करनी चाहिए, उनका दस्तबाजू बनना चाहिए। मैं भी उनकी तरफ से कुछ जिस तरह से वो डायरेक्टिव लाया गया या जिस तरह से पेश किए गए, कुछ लोगों को उससे तकलीफ़ हुई हो या वो समझते हो कि मुनासिब नहीं था। बहरहाल ये हमारी ज़ाती ज़ाती ग्रजेस, ज़ाती मफादात और जो होती है इसको हमें साइड पे रखना है। अगर एक शख्स काम कर रहा है तो उससे आप करने दें, उसकी हेल्प करें। बाकी ये ज़हन में रखिए कि अल्लाह ताला ने जो आपको इज़्ज़त, जो हमें इज़्ज़त देनी है, जो मकाम देना है, तो अल्लाह ताला ज़रूर देगा। किसी की टांगें खींचने से, किसी को खामखा उसके रास्ते में रोड़े अटकाने से कुछ नहीं होता। अल्लाह ताला वहाँ से रास्ते पैदा कर देता है इज़्ज़त के और कामयाबी के, जहाँ से इंसान को उम्मीद भी नहीं होती। तो इसलिए यासिर कोतवाली साहब की अब उन पे भी बहुत बड़ी एक अखलाकी ज़िम्मेदारी आ चुकी है और सारे का सारा इलाका पूरा तहसील तलगंग, तहसील लावा के लोग उनकी तरफ देख रहे हैं कि अब वो मज़ीद आगे इसमें कामयाबी की तरफ जाएं और ज़िला तलगंग के लिए फिजिबिलिटी और उसकी नोटिफिकेशन की मराइल को जल्द से जल्द तय करवाएं। फिर इसके बाद कुछ दिन पहले, अभी 2-3 दिन पहले ही तहरीक ज़िला तलगंग के उनके दोस्तों ने एक इज्तिमा भी मुनक्किद किया ज़िला तलगंग के हवाले से और उसमें मुख्तलिफ़ लोगों ने अपनी आरा का इज़हार किया, उनको तफसील से सुना। ये एक अच्छी एक्टिविटी थी, इसकी वजह से जो ज़िला तलगंग की एक तहरीक है उसमें जान पड़ी और लोगों में जो इसकी अवेयरनेस है और आवाम में वो बढ़ रही है कि ज़िला तलगंग अब नागुज़ीर है और हर सियासी जमात तक भी ये पैगाम, हर सियासी नुमाइंदे तक भी ये पैगाम पहुँच रहा है कि आने वाले इलेक्शन की जो इलेक्शन कैंपेन होगी, अगर इस दफ़ा पीटीआई की हुकूमत जैसे ज़िला नहीं बनाती
تو آنے والی جو الیکشن ہے اس کی الیکشن کمپین کا مین نقطہ ہی ضلع تلنگانگ ہوگا، اور ہر نمائندے سے میری بھی یہی رائے ہے کہ جو شخص آپ سے فیوچر میں ووٹ مانگنے آئے لینے آئے، پہلے تو اس سے پوچھیں کہ وہ ضلع تلنگانگ کے بارے میں رائے کیا رکھتا ہے، وہ ضلع تلنگانگ بنانے کے لیے کیا کرے گا، کہ وہ ووٹ تو لینا چاہتے ہیں تو ووٹ لے کے وہ کیا کرے گا۔ لیکن گلی نالی کھمبا یہ ہر ایم پی اے کو فنڈ ملتا ہے، اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے، اس میں کوئی خاص بات نہیں ہے کہ فلاں ایم این اے نے اتنا فنڈ ہے۔ دیکھیں، ہر ایم این اے کو ساتھ رکھنے کے لیے، ہر ایم این اے کو اپنا ووٹ بینک برقرار رکھنے یا ووٹ خریدنے کے لیے اس سے یہ سیاسی رشوت دینی ہوتی ہے۔ حکومت سیاسی رشوت ایم این اے کو دیتی ہے، وہ سیاسی رشوت نیچے اپنے جو ان کے کیا کہتے ہیں کھڑ پینچ ہوتے ہیں یا جن کے ذریعے انہوں نے ووٹ لیا ان کو دیتے ہیں، پھر اس طرح سے وہ تو یہ ان کی ایک مجبوری ہے۔ تو اس میں کوئی گلی نالی کھمبا یہ کوئی اتنا بڑا وہ کہنا ہے آپ کے اچیومنٹ نہیں ہے۔ اچیومنٹ یہ ہے تلنگانگ کے حوالے سے، ایک آپ میاں والی بلکہ سر ڈبل روڈ یہ بنوا دیں، یہ آپ کی بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ آپ تلنگانگ میں ایک یونیورسٹی لے آئیں، یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ آپ تلنگانگ کے لیے صنعتی زون کا جو ہے نا منظوری کروا دیں، یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی۔ آپ تلنگانگ کو ضلع بنوا دیں، تو یہ مین چیزیں جس میں آپ دوسروں سے آپ قد میں بڑے ہو جائیں گے کہ واقعی آپ نے ایک ایسا کام کیا جو دوسرے نے۔ ویسے تو اب جتنے ایم این اے سابقہ یا یہاں پہ ایم پی ایز ہیں، ہر ایک اپنے گنواتا ہے کہ جی میں نے اتنے سکول بنوائے، میں نے اتنے گاؤں کو بجلی دلوائی، میں نے اتنی سڑکیں بنوائی۔ تو وہ سارے کوئی ایسا ہے نا جو کہے کہ میں نے ضلع بنوایا، یا میں نے یہاں پہ یونیورسٹی بنوائی، یا میں نے یہاں پہ صنعتی زون بنوایا، یا میں نے یہ میاں والی اور بلکہ سر جو ڈبل روڈ ہے تو یہ کامیابی ہے۔ اگر اس میں کوئی آپ ہے تو بتائیے، باقی تو ہر ایک کا سیم ہی ہے گراف، کروڑوں ملتے ہیں۔ پھر اس میں سے جو ابھی کام ہو رہا ہے اس کا جو معیار ہے اس پہ انشاءاللہ میں الگ سے بات کروں گا، لیکن ضمنی طور پر اس کا معیار بھی نظر آ رہا ہے، اور جو نظر آ رہا ہے کہ فنڈ کس طرح سے بے دردی سے استعمال ہو رہے ہیں وہ ایک الگ ایشو ہے، بہرحال اس پہ بات کریں گے۔ بہرحال میں بات کر رہا تھا کہ یہ ایک اچھا اجتماع تھا، اس کی وجہ سے لوگوں میں شعور بڑھے گا، اور اس طرح کے اجتماع کیا کہتے ہیں بار بار ہونے چاہیے۔ اس کے علاوہ عوامی آگاہی مہم کے طور پر ایک دستخطی مہم چلائی جائے، مختلف یونین کونسل میں لوگوں کے پاس جایا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ جی آپ ضلع تلنگانگ کے حق میں ہیں نہیں ہیں، پھر ان سے ان کی رائے لی جائے، دستخط لیے جائیں۔ میں کہتا ہوں کہ 1,00,000 لوگوں کے دستخط کروا کے ضلع تلنگانگ کی حمایت میں یہ ہمارے منتخب نمائندوں کے حوالے کی جائے کہ بھائی یہ دیکھیں کتنی بڑی اکثریت ضلع تلنگانگ کے حق میں ہے، اور اس سے ایک تو آگاہی بھی بڑھے گی، اور پھر جو ہمارے یہ منتخب نمائندے ہیں ان کو پتہ چلے گا کہ لوگ کس طرح سے یہاں پہ چاہتے ہیں کہ ضلع تلنگانگ بنے۔ بہرحال اسی طرح سے میں نے منصور ٹمن صاحب کا ایک سنا بیان ان کے مختلف، اسی طرح سلیم اقبال صاحب نے اس پہ اپنا رائے دی ضلع تلنگانگ کے حوالے سے، مطلب مختلف سیاسی لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں۔ پھر آفتاب اکبر صاحب اور عمار یاسر کے ساتھ، پرویز الہی کے ساتھ ملاقات ہوئی، تو یہ سارے کے سارے جو معاملات ہیں یہ ضلع تلنگانگ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اس تحریک کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، کیونکہ اسی کے بعد یہ سارا کچھ آ رہا ہے۔ تو دیکھیے آنے والا جو ٹائم ہے اس میں ضلع تلنگانگ ایک بنیادی فیکٹر ہوگا اور ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوگا۔ اگر کوئی پارٹی اس وقت ضلع تلنگانگ بنوا لیتی ہے تو وہ آنے والے الیکشن میں اس کو کیش کرائے گی، اور جو اگر نہیں بنا سکتی تو جو حزب مخالف پارٹیاں موجود ہیں وہ اس کو کیش کرائیں گی۔ لیکن عوام نیکسٹ آنے والے الیکشن میں جو عوام ہیں، جو نوجوان ہیں، وہ سارے کے سارے ضلع تلنگانگ پر ہی ووٹ دیں گے۔ جو ضلع تلنگانگ کے لیے کام کرے گا، جو اس تحریک کے ساتھ چلے گا، اسی کے لیے ووٹ ہوگا۔ اگر نہیں چلتے تو ان کو سیاسی طور پر اس کا خمیازہ بھگتنا ہوگا۔ انشاءاللہ پھر اس سے مزید بات ہوگی، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔